अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। साथियों, इस्तकबाल करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ, वेलकम करता हूँ आपका आपके अपने ही चैनल AR डिजिटल पर। BPSC TRE 4 के लिए आज का ये क्लास नंबर 72 है। आज के क्लास में हम और आप पढ़ने वाले हैं उर्दू में दास्तान गोई की रिवायत से मुताल्लिक़ मारूज़ी सवालात। इसके थ्योरी को कल हम लोगों ने पढ़ा था, इसी से मुताल्लिक़ आज के क्लास में हम सवालों जवाब पढ़ने वाले हैं और इसी तरीक़े के सवालात आपको पूछे जाएंगे, तो इसलिए ध्यान से देखिएगा। इससे पहले कि हम अपने क्लास का बाज़ाब्ता आगाज़ करें, आप सबसे गुजारिश करूंगा कंफर्म करा दीजिए कि हमारी आवाज़, हमारा ऑडियो और वीडियो दोनों क्लियर है ताकि क्लास को शुरू किया जा सके। तमाम साथियों को वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। हर दिन की तरह आपसे एक गुजारिश कि अगर आप AR डिजिटल पर पहली बार आए हैं या पुराने साथी हैं, अगर अभी तक आपने AR डिजिटल के YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। बेल आइकन, घंटी वाले आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारे लाइव क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। एप्लीकेशन का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, डाउनलोड कर लीजिएगा। आप चाहते हैं कि TRE 4 का आपको क्लास मिले, TRE 4 की तैयारी करें, बेहतरीन और उम्दा अंदाज में तैयारी करने के लिए आज ही AR डिजिटल के साथ जुड़ जाइए। यहाँ उर्दू अदब, उर्दू कवायद दोनों के क्लासेस, हर क्लास की पहले थ्योरी फिर मारूज़ी सवाल, जैसा कि आप देख रहे हैं। आपको सबका PDF भी मिलेगा और PDF का आप ज़ेरॉक्स भी निकाल पाएंगे। अनलिमिटेड टेस्ट भी मिलेगा। आखिर में आप सबको मास्टर नोट भी दिया जाएगा। आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आप इस QR कोड को भी स्कैन करके डाउनलोड कर सकते हैं या फिर इस नंबर पर रब्ता कर सकते हैं 748 72 348। ये नंबर आपकी स्क्रीन पर भी आ रहा होगा। शुरू करते हैं। पहला सवाल हमारी और आपकी स्क्रीन पर कहा जा रहा है कि उस तवील मुहिम्माती कहानी को क्या कहते हैं जिसमें आम तौर पर फ़र्ज़ी और ख़याली वाक़यात बयान किए गए हों। नावल कहते हैं, दास्तान कहते हैं, अफ़साना कहते हैं, एक से ज़ायद, या फिर इनमें से कोई नहीं। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर, उस तवील मुहिम्माती कहानी को क्या कहते हैं जिसमें आम तौर पर फ़र्ज़ी और ख़याली वाक़यात बयान किए गए हैं? उसको दास्तान कहते हैं। B ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा सवाल है कि किस सदी में उर्दू में दास्तान निगारी का आगाज़ हुआ? 17वीं सदी, 18वीं सदी, 19वीं सदी, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। किस सदी में उर्दू में दास्तान निगारी का आगाज़ हुआ? दूसरा सवाल आपकी स्क्रीन पर। तो दोस्तों, जो उर्दू की अव्वलीन दास्तान है वो दास्तान लिखी गई 1635 में और ये दास्तान है मुल्ला वजही की। और मुल्ला वजही की जो उर्दू की अव्वलीन दास्तान तस्लीम की जाती है, कमेंट में आप लोग बताते जाइए। तो यहाँ पर क्या होगा? 1635 यानी 17वीं सदी। तो 2 नंबर का A ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। दास्तानें सबसे पहले कहाँ वजूद में आई? दिल्ली में, लखनऊ में, दक्कन में, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। आसान सवाल है, आसान सवाल है बिल्कुल। सबरस, जिनको नहीं मालूम है, सबरस मुल्ला वजही की जो है उर्दू की अव्वलीन दास्तान तस्लीम की जाती है, 1635 में लिखी गई। दास्तानें सबसे पहले दक्कन में वजूद में आई, यानी अदब की दीगर असनाफ की तरह दास्तान भी सबसे पहले कहाँ वजूद में आई? तो दक्कन में वजूद में आई। चौथा सवाल, किस दास्तान को उर्दू की अव्वलीन नसरी दास्तान तस्लीम किया गया? इस सवाल का जवाब आप सबसे चाहूँगा क्योंकि मैंने आपको इशारों में ही इस सवाल का जवाब ऑलरेडी बता दिया है। किस दास्तान को उर्दू की अव्वलीन नसरी दास्तान तस्लीम किया गया? किस्सा महर अफरोज़ व दिलबर, सबरस, बागो बहार, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। किस्सा महर अफरोज़ व दिलबर पढ़ा चुके थे कल ही। ईसवी खान की दास्तान है। किन की दास्तान है? ईसवी खान की दास्तान है और ये शुमाली हिंद की अव्वलीन दास्तान तस्लीम की जाती है। बागो बहार मीर अमन की दास्तान है, फोर्ट विलियम कॉलेज में लिखी गई। बागो बहार अपने अछूते अंदाज और जो है आसान तर्ज उसलूब की वजह से मशहूर व मारूफ हुई। सबरस जो है, इसके बारे में अभी थोड़ी देर पहले बताया कि ये मुल्ला वजही की तसनीफ़ है और 1635 में लिखी गई। तो यही जो है उर्दू की अव्वलीन नसरी दास्तान तस्लीम की जाती है।
वालेकुम अस्सलाम सरफराज आलम। पांचवा सवाल आपकी स्क्रीन पर होगा, शुमाली हिंद की अव्वलीन दास्तान की निशानदेही। किस्सा महर अफरोज़ दिलबर, सबरस, बागो बहार, एक से जायद, इनमें से कोई नहीं। इस सवाल का भी मैंने इशारों इशारों में जवाब दे दिया। सारे लोग कमेंट कीजिए, सबके आंसर सही आने चाहिए। शुमाली हिंद की अव्वलीन दास्तान क्या होगी? किस्सा महर अफरोज़ दिलबर जो ईसवी खान की है, या फिर सबेरस जो मुल्ला वजी की है, या फिर बागो बहार जो मीर अमन देहलवी की है। सवाल नंबर 5 आपकी स्क्रीन पर। जी बहुत उम्दा। तो शुमाली हिंद की जो अव्वलीन दास्तान है ईसवी खान की किस्सा महर अफरोज़ दिलबर को ये एजाज़ हासिल है शुमाली हिंद की अव्वलीन दास्तान होने का। छठा सवाल है, मुल्ला वजी ने सबरस किसकी फरमाइश पर लिखा? आपने तो पढ़ा कि ये सबरस उर्दू की अव्वलीन दास्तान है, मुल्ला वजी की दास्तान है, लेकिन अब 1635 में लिखी गई दास्तान है, लेकिन अब 17वीं सदी में लिखी गई दास्तान है। लेकिन अब यहाँ पूछ रहा किसकी फरमाइश पर लिखा गया? आदिल शाह, इब्राहिम शाह, अब्दुल्ला कुतुब शाह, एक से जायद, या फिर इनमें से कोई नहीं। छठा सवाल आपकी स्क्रीन पर। मुल्ला वजही ने सबरस अब्दुल्लाह कुतुब शाह की फरमाइश पर सन 1916 में लिखा था, है ना? सी ऑप्शन आपका राइट होगा, और आप लोगों ने भी सी दिया है। बिल्कुल उम्दा, बहुत उम्दा। बहुत खुशी हो रही है आप लोगों के जवाब देख करके। और ये वीवीआईपी टॉपिक है क्योंकि दास्तान से अक्सर बेशतर सवालात आते ही आते हैं। सातवां सवाल होगा, कौन सी दास्तान मोहम्मद यहया फत्ताही निशापुरी की फारसी मसनवी दस्तूर उशाक के नसरी खुलासे किस्सा हुस्नो दिल से माखूज है? सबरस, फसान अजाइब, बागो बहार, एक से जायद, इनमें से कोई नहीं। सातवां सवाल आपकी स्क्रीन पर। सही जवाब क्या होना चाहिए? बस इतनी ही गुजारिश है आपसे, सफ़र में धूप तो होगी जो चल सको तो चलो, सफ़र में धूप तो होगी जो चल सको तो चलो, सभी हैं भीड़ में तुम भी निकल सको तो चलो, किसी के वास्ते राहें कहाँ बदलती हैं, तुम अपने आप को खुद ही बदल सको तो चलो। अपने आप को बदलने के लिए चलना है, अपने आप को कामयाब करने के लिए चलना है, अपने आप को और अपने माँ बाप के नाम को रोशन करने के लिए तैयारी करनी है। खैर, तो आप लोगों ने, कुछ साथियों ने गलत जवाब दिया है। अब मैं बताता हूँ कि जो दास्तान मोहम्मद यहया फत्ताही निशापुरी की फ़ारसी मसनवी दस्तूर उशाक के नसरी खुलासे किस्सा हुस्नो दिल से माखूज है, उसका नाम है सबरस, जो मुल्ला वजी की लिखी गई है, 1635 में लिखी गई है, 17वीं सदी में लिखी गई है, अब्दुल्ला कुतुब शाह की फरमाइश पर लिखी गई है। जी, अब्दुल्ला कुतुब शाह की फरमाइश पर लिखी गई है। जी ध्यान रखिएगा। अगला सवाल 8 नंबर है, दर्ज झेल में किस दास्तान के किरदार इंसानी जिस्म के आज़ा हैं? दर्ज झेल में जी किस दास्तान के किरदार इंसानी जिस्म के आज़ा हैं? नौतर्ज मुरस्सा, फसान अजाइब, बागो बहार, एक से जायद, इनमें से कोई नहीं। 8वां सवाल आपकी स्क्रीन पर हुआ चाहता है। 8 नंबर सवाल, दर्ज झेल में किस दास्तान के किरदार इंसानी जिस्म के आज़ा हैं? तो दोस्तों 8वां सवाल आपकी स्क्रीन पर। तो दोस्तों वो दास्तान जिसके किरदार इंसानी जिस्म के आज़ा हैं वो भी सबरस है, जो मुल्ला वजी की है, 1635 में लिखी गई है, अब्दुल्ला कुतुब शाह की फरमाइश पर लिखी गई है, उर्दू की अव्वलीन दास्तान है। चूँकि उसका नाम यहाँ पर नहीं है, हस्बे बाला में से कोई नहीं सवाल का राइट आंसर। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। 9वां सवाल, किस्सा महर अफरोज़ दिलबर के मुसन्निफ ईसवी खान की पैदाइश कहाँ हुई? दिल्ली में, लखनऊ में, यूपी में, एक से ज़ायद, या फिर इनमें से कोई नहीं। 9वां सवाल, ईसवी खान का जो ख़ानदान था, ईसवी खान का ख़ानदान जो था ना, वो असलन कश्मीरी था। इनका ख़ानदान क्या था दोस्तों? ख़ानदान इनका कश्मीरी था, लेकिन इनका ख़ानदान कश्मीर से आकर दिल्ली में बस गया था। और दोस्तों ईसवी खान की पैदाइश यहीं यानी दिल्ली में हुई थी। बढ़ते हैं 10 नंबर सवाल की तरफ। मीर हुसैन अता खां कहाँ पैदा हुए? लखनऊ में, इटावा में, कश्मीर में, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। 10वां सवाल है, मीर हुसैन अता खां तहसीन जी कहाँ पैदा हुए? तो इटावा में पैदा हुए। बी ऑप्शन आपका यहाँ पर
رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ میر حسین عطا خان تحسین کی جو تصنیف ہے نو طرز مرصع، کیا ہے دوستوں؟ نو طرز مرصع، نو طرز مرصع یہ عطا تحسین کی داستان ہے، لیکن بہت مشکل ہے، ادق ہے۔ تو 10 کا آپ دیکھ رہے ہیں، بی آپشن آپ کی اسکرین پر ہے۔ اگلا سوال 11 نمبر ہے، درج ذیل میں کن کے والد کا نام محمد باقر شوق تھا اور وہ فارسی کے صاحب دیوان شاعر تھے؟ میر امن، رجب علی بیگ سرور، میر حسین عطا تحسین، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ دوستو آپ کو ایک بات بتاؤں کہ محمد باقر جو ہے مولانا محمد حسین آزاد کے والد محترم کا بھی نام تھا، مولانا محمد حسین آزاد ان کے والد کا بھی نام تھا، لیکن یہاں پر جو ہے دوستو میر حسین عطا خان عطا تحسین کے والد کا نام تھا میر محمد شوق، اور یہ فارسی کے صاحب دیوان شاعر تھے۔ 12 نمبر ہے کہ نو طرز مرصع کی تکمیل کہاں ہوئی؟ دہلی میں، فیض آباد میں، کلکتہ میں، ایک سے زائد، یا پھر ان میں سے کوئی نہیں۔ ہم نے کل کے کلاس میں وہ کہانی اور وہ واقعہ سنایا تھا نا کہ عطا تحسین جو ہے جنرل اسمتھ جو کہ فارسی دانی سے بہت متاثر تھے، اور ان کے ساتھ جو ہے وہ کشتی میں سوار ہو کر کہاں جا رہے تھے؟ کلکتہ جا رہے تھے۔ تو راستے میں جو ہے عطا تحسین کو نو طرز مرصع لکھنے کا خیال پیدا ہوا ان کے دل میں۔ تو نو طرز مرصع کا جو ابتدائی حصہ ہے وہ 1768 یا پھر 69 ایسا کتابوں میں ہے کہ لکھ لیا تھا انہوں نے، مگر اس کی جو تکمیل ہے وہ 1775 میں ہوئی تھی۔ ساری باتیں تھیوری کلاس میں کل بتائی تھی، اور دوستو فیض آباد میں یہ تکمیل ہوئی تھی اس کی نو طرز مرصع کی۔ اور یہ بھی بتایا تھا کہ نواب شجاع الدولہ کی ایما پر، نواب شجاع الدولہ کی ایما پر نو طرز مرصع کی تکمیل ہوئی تھی۔ اب یہاں پر جو لوگ سی آپشن دے رہے ہیں غلط جواب ہے۔ فیض آباد میں اس کی تکمیل شجاع الدولہ کی ایما پر سن 1775 میں ہوئی، لیکن لکھنا 1768 یا 69 میں انہوں نے شروع کر دیا۔ 13 نمبر ہے کہ فارسی کے مشہور قصے چہار درویش کا اردو ترجمہ درج ذیل میں کون ہے؟ نو طرز مرصع، باغ و بہار، فسانہ عجائب، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ 13 نمبر سوال آپ کی اسکرین پر۔ تو دوستو فارسی کا جو مشہور قصہ چہار درویش ہے، اس کا اردو ترجمہ نو طرز مرصع بھی ہے اور باغ و بہار بھی ہے۔ تو یہاں پر ہمارا ڈی آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ 13 کا اے جن لوگوں نے دیا ہے غلط ہے، 13 کا ڈی ول بی آنسر رائٹ آنسر، ٹھیک ہے۔ فارسی کے مشہور قصے چہار درویش کا اردو ترجمہ نو طرز مرصع اور باغ و بہار دونوں ہے، تو اس وجہ سے ڈی آپشن رائٹ ہوگا۔ اب دیکھیں کچھ ساتھی جو ہیں کنفیوز ہوتے رہتے ہیں ان چیزوں میں۔ شاہ عالم ثانی کا اصل نام مرزا عبداللہ اور تخلص کیا تھا؟ آفتاب تھا، ماہتاب تھا، شاہ عالم تھا، ایک سے زائد، یا پھر ان میں سے کوئی نہیں۔ شاہ عالم ثانی جو ہے دوستو NCERT کہتا ہے کہ شاہ عالم ثانی 1727 یا پھر 28 میں پیدا ہوئے تھے۔ کب؟ 1727 یا 28 میں دہلی میں شاہ عالم ثانی پیدا ہوئے تھے، اور اصل نام تھا ان کا مرزا عبداللہ، لیکن دوستو ان کا جو تخلص تھا وہ تھا آفتاب۔ کیا تخلص تھا؟ آفتاب ان کا تخلص تھا۔ 15 نمبر سوال ہے کہ نوادرات شاہی شاہ عالم ثانی کے کس چیز کا مجموعہ ہے؟ داستانوں کا، کلام کا، خاکوں کا، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ واہ بھائی کیا بات ہے، آج جو ہے بہت جو جواب آ رہے ہیں جی، تقریباً 80 اور 85% جواب صحیح آ رہے ہیں آپ لوگوں کے۔ تو دوستو نوادرات شاہی شاہ عالم ثانی کے کلام کا مجموعہ ہے، بی آپشن یہاں پر آپ کا رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ 16 نمبر سوال ہے کہ عجائب القصص کے مصنف کی نشاندہی کیجیے۔ میر امن، رجب علی بیگ سرور، میر حسین عطا تحسین، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ 16 نمبر آپ کی اسکرین پر عجائب القصص کے مصنف۔ عجائب القصص دوستو صنفی اعتبار سے یہ داستان ہے اور بہت مشہور داستان ہے عجائب القصص۔ کل بتایا تھا کہ اس میں جو ہے دوستو خطا و ختن کے بادشاہ مظفر شاہ، جی خطا و ختن کے بادشاہ مظفر شاہ کے بے اولاد ہونے کا قصہ بیان کیا گیا، اور یہ داستان جو ہے شاہ عالم ثانی کی داستان ہے۔ شاہ عالم
ثانی کی داستان ہے، تو یہاں پر ان کا نام ہے ہی نہیں، اس وجہ سے ای آپشن حسب بالا میں سے کوئی نہیں اس سوال کا ہمارا رائٹ آنسر ہوگا۔ اور آپ لوگوں نے بھی دیا ہے بہت اچھا، بہت اچھا۔ دیکھیں گے اگر آپ 16 کا ای آپشن آپ کو مل جائے گا۔ 17 نمبر سوال ہے، کن کے توسط سے میر امن کی جان گلکرسٹ تک رسائی ہوئی، پہنچ ہوئی؟ منشی نول کشور، منشی سجاد حسین، منشی میر بہادر علی حسینی، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ جی 17 نمبر سوال، میر امن، جی میر امن جو ہے دوستو 4 مئی سن 1801 کو فورٹ ولیم کالج میں منشی مقرر ہوئے تھے، ٹھیک ہے۔ 4 مئی 1801 کو میر امن جو ہے یہ کیا ہوئے تھے؟ فورٹ ولیم کالج میں منشی مقرر ہوئے تھے، اور ان کی جو توسط مطلب جو ہے پہنچ یا رسائی جان گلکرسٹ تک ہوئی، منشی میر بہادر علی حسینی کے ذریعے سے ہوئی تھی۔ تو 17 کا سی آپشن آپ لوگوں نے بھی دیا ہے، بہت اچھا بہت اچھا۔ اس طرح جواب دیجیے گا تو دل خوش ہو جائے گا۔ کیا آپ بھی کرنا چاہ رہے ہیں بی پی ایس سی کوالیفائڈ، یو جی سی نیٹ، ایس ٹی ای ٹی، ٹی جی ٹی، پی جی ٹی، یا پھر اردو میں کسی بھی مقابلہ جاتی امتحان کی معیاری تیاری؟ تو آج ہی انتخاب کریں اپنے پسندیدہ یوٹیوب چینل اے آر ڈیجیٹل کا، جہاں ملیں گے عمدہ نوٹس اور نصاب کے مطابق مواد، ہر مواد کے معروضی سوالات، اور ملیں گے آپ کو ماسٹر نوٹس بالکل نصاب کے مطابق۔ ان سب کو حاصل کرنے کے لیے آج ہی جوائن کریں ہمارا ٹیلی گرام چینل اور واٹس ایپ گروپ، اس کا لنک ملے گا آپ کو ڈسکرپشن میں۔ خواہش سے نہیں گرتے پھول جھولی میں، خواہش سے نہیں گرتے پھول جھولی میں، وقت کی شاخ کو اے دوست ہلانا ہوگا، کچھ نہیں ہوگا اندھیروں کو برا کہنے سے، اپنے حصے کا دیا خود ہی جلانا ہوگا۔ 18واں سوال ہے کہ میر امن کی پیدائش کہاں ہوئی؟ دہلی میں، کلکتہ میں، لکھنؤ میں، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ میر امن کی پیدائش ہوئی تھی 1750 میں، میر امن کی پیدائش 1750 میں ہوئی تھی اور دہلی میں ہوئی تھی، اسی لیے میر امن دہلوی بھی لکھاتے ہیں۔ اچھا ایک بار آپ لوگ شیئر بھی کر دیجئے گا نا۔ 19 نمبر ہے، میر امن فورٹ ولیم کالج کے ہندوستانی شعبے میں کیا مقرر ہوئے تھے؟ مصنف، منشی، صدر، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ حالانکہ یہ سوال ہم نے آپ کو اشاروں میں بتا ہی دیا تھا، تو آپ لوگ تھوڑا دھیان سے دیجئے، جواب جلدی سے دیجئے۔ سارے لوگ اس سوال کا صحیح جواب دیں گے، سارے لوگوں سے اس سوال کا جواب صحیح چاہوں گا۔ اور کل آپ لوگوں نے جو ہم کو سپورٹ کیا ہے، جی بہت سارے ساتھیوں نے کل جی ہمارے لنک کو شیئر کیے، اور ہمارے کمنٹ میں آپ لوگوں نے اپنے تاثرات کا اظہار کیا، جی تمام ساتھیوں کا میں دل سے ممنون و مشکور ہوں۔ فرداً تو میں ہر ایک آدمی کا کمنٹ میں شکریہ ادا نہیں کر سکا وقت کی قلت کی وجہ سے، لیکن میں آپ سب کا لائیو دل سے جو ہے ممنون و مشکور ہوں، آپ سب کے سپورٹ، آپ سب کے پیار، آپ سب کی محبت اور آپ سب کی نوازشوں کے لیے۔ خیر، میر امن فورٹ ولیم کالج کے ہندوستانی شعبے میں منشی مقرر ہوئے، اور آپ لوگوں نے بالکل صحیح جواب دیا ہے۔ مجھے لگتا ہے اس سوال کا 90% لوگوں نے صحیح جواب دیا ہے، کچھ ہی لوگوں نے 10% لوگوں نے غلط جواب دیا ہے۔ 20واں سوال ہے، میر امن نے فورٹ ولیم کالج میں کتنی کتابیں تالیف و ترجمہ کی؟ 7، 8، 11، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ یو جی سی نیٹ کا ایک پیپر دیکھ رہا تھا آج، تو اس میں یہ سوال تھا کہ میر امن نے فورٹ ولیم کالج میں کتنی کتابیں تالیف و ترجمہ کی۔ اب دیکھیں یہ بہت امپورٹنٹ سوال ہے یہ سب۔ ہمدرد بن کے درد نہ باٹا تو کیا جیے، ہمدرد بن کے درد نہ باٹا تو کیا جیے، کچھ درد دل بھی چاہیے انسان کے لیے، مرنا بھلا ہے اس کا جو اپنے لیے جیے، مرنا بھلا ہے اس کا جو اپنے لیے جیے، جیتا ہے وہ جو مر چکا ہے غیر کے لیے۔ تو دوستو میر امن نے فورٹ ولیم کالج میں صرف اور صرف 2 کتابیں تالیف و ترجمہ کی۔ کتنی؟ صرف 2 کتابیں۔ ایک کا نام آپ نے دیکھا باغ و بہار، اور دوسرے کا نام آپ جانتے ہیں گنج خوبی۔ کیا نام ہے؟ گنج خوبی۔ تو حسب بالا میں سے کوئی نہیں اس سوال کا رائٹ آنسر ہوگا۔ کچھ ساتھیوں نے 7، 8، 11 دیا ہے جو کہ غلط ہے۔ اگلا سوال ہے، میر امن نے قصہ چہار درویش کا اردو ترجمہ باغ و بہار کے نام سے کب مکمل کیا؟
1801, 1802, 1803, ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 21واں سوال۔ تو دوستو میر امن نے قصہ چہار درویش کا جو اردو ترجمہ باغ و بہار کے نام سے کیا، یہ کام انہوں نے سن 1801 میں شروع کیا۔ کب کیا کیا؟ 1801 میں شروع کیا اور سن 1802 میں اس کو مکمل کیا۔ تو بی آپشن 21 نمبر کا آپ کا رائٹ آنسر ہوگا۔ اب کچھ ساتھی اس سوال کا سی آپشن دے رہے ہیں، غلط جواب ہے۔ سرفراز عالم سر پی ڈی ایف کہاں ملے گا؟ اپلیکیشن پر ملے گا جناب سرفراز صاحب، اپلیکیشن کا لنک اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ہوگا، جوائن ہو جائیے۔ باغ و بہار میں کہاں کے رسم و رواج، لباس، مشاغل وغیرہ کا نہایت خوش اسلوبی سے بیان ہوا ہے؟ دہلی، لکھنؤ، کلکتہ، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ حالانکہ اس سوال کو قاعدے سے ہونا چاہیے کہ باغ و بہار میں کہاں کے رسم و رواج، لباس، مشاغل وغیرہ کا بیان نہایت خوش اسلوبی کے ساتھ ہوا ہے، لیکن یہ تھوڑا سا یہاں پر سوال میں، کوئی بات نہیں ہے، ایسی غلطیاں ہوتی رہتی ہیں بڑے بڑے شہروں میں، چھوٹی چھوٹی بات ہے۔ تو دوستو اس میں جو ہے باغ و بہار میں دہلی کے رسم و رواج، لباس، مشاغل وغیرہ کا بیان نہایت خوش اسلوبی سے ہوا ہے۔ تو 22 کا اے آپشن رائٹ ہوگا، اور آپ لوگوں نے بھی اے ہی دیا ہے، بہت عمدہ ہے۔ یو جی سی نیٹ کوالیفائڈ کرنے کے بعد پی ایچ ڈی کیجئے، پروفیسر بنیے، جے آر ایف اگر نکلے گا آپ کا، یعنی اچھا نمبر رہے گا تو سرکار آپ کو سیلری دے گی، اسی سیلری سے آپ پی ایچ ڈی کیجئے، پڑھائی کیجئے، سرکار سارا خرچ دے گی آپ کو۔ 23 نمبر سوال ہے، کون باغ و بہار کا بہت بڑا شیدائی تھا؟ شیدائی کا مطلب چاہنے والا، شیدائی کا مطلب چاہنے والا، اور اس نے اپنے کئی خطبات میں اس کی خوبیوں کا ذکر کیا۔ جان گل کرسٹ، لارڈ ویلزلی، گارساں دتاسی، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 23 نمبر سوال ہے آپ کی اسکرین پر۔ تو دوستو گارساں دتاسی جو ہے باغ و بہار کا بہت بڑا شیدائی تھا، اس نے اپنے کئی خطبات میں اس کا تذکرہ کیا، اس کی خوبیوں کا۔ تو سی آپشن رائٹ ہوگا۔ اگلا سوال ہے، کس داستان کے متعلق یہ قول کہا گیا؟ یہ وہ کہانی ہے جس میں ہندی چھٹ، کسی اور بولی کا میل ہے نہ پٹ۔ باغ و بہار میں، آرائش محفل میں، رانی کیتکی کی کہانی میں، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ یہ وہ کہانی ہے جس میں ہندی چھٹ، کسی اور بولی کا میل ہے نہ پٹ۔ تو دوستو یہ رانی کیتکی کی کہانی کے بارے میں یہ قول کہا گیا۔ کمنٹ کر کے بتائیے کہ یہ قول کس نے کہا تھا، یہ قول کس نے کہا تھا، کمنٹ کر کے بتائیے۔ بڑھتے ہیں 25 نمبر سوال کی طرف۔ فورٹ ولیم کالج کے مصنفوں میں سب سے زیادہ کتابوں کے مصنف اور مترجم درج ذیل میں کون ہیں؟ میر امن دہلوی، سید حیدر بخش حیدری، میر حسین عطا تحسین، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ تو دوستو سب سے زیادہ کتابوں کے مصنف اور مترجم درج ذیل میں کون ہے؟ سید حیدر بخش حیدری۔ تو بی آپشن 25 نمبر کا رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ سید حیدر بخش حیدری کا جو شمار ہے فورٹ ولیم کالج کے اہم نثر نگاروں میں ہوتا ہے، جی کل بھی بتایا تھا، اور یہ اس کالج کے سب سے زیادہ کتابوں کے مصنف اور مترجم ہیں۔ ان کی مطبوعہ اور غیر مطبوعہ کتابوں کی جو تعداد ہے ٹوٹل 13 ہے۔ 26 نمبر سوال ہے، سید حیدر بخش حیدری کی تصنیفات کی نشاندہی کیجیے۔ آرائش محفل، طوطا کہانی، طوطی نامہ، ایک سے زائد اس حسب بالا میں سے کوئی نہیں۔ تمام ساتھیوں کا دل سے استقبال، اور آپ لوگوں سے گزارش کہ کلاس دیکھا ہو جائے تو اپنے تاثرات کا اظہار جو ہے لاسٹ میں ضرور کیجیے گا جب یہ ویڈیو، یہ کلاس سیو ہو جائے، اور اس کے علاوہ شیئر بھی کر دیجیے گا اپنے دوستوں کے ساتھ، مہربانی ہوگی۔ اسی پر ایک شعر تو بنتا ہے کہ اس ناز اس انداز سے تم ہائے چلو ہو۔ کلیم عاجز صاحب کا ایک شعر ہے کہ اس ناز اس انداز سے تم ہائے چلو ہو، روز ایک غزل ہم سے کہلوائے چلو ہو، رکھنا ہے کہیں پاؤں تو رکھو ہو کہیں پاؤں، رکھنا ہے کہیں پاؤں تو رکھو ہو کہیں پاؤں، چلنا ذرا آیا ہے تو اترائے چلو ہو۔ بہت عمدہ غزل ہے، کافی لمبا ہے، زیادہ وقت آپ کا لینا مناسب نہیں ہے۔ تو دوستو سید حیدر بخش حیدری کی تصنیفات اگر آپ دیکھیں گے تو آرائش محفل اور طوطا کہانی سید حیدر بخش حیدری، یہ دونوں انہی کا ہے۔ اور جیسا کہ میں نے کل کے کلاس میں بتایا تھا کہ
आराइश महफिल जो आप देख रहे हैं, ये आराइश महफिल किस्सा हातिम ताई, थ्योरी क्लास में पढ़ाया था ना, हातिम ताई का ये तर्जमा है, आराइश महफिल के नाम से इन्होंने किया। और सैयद मोहम्मद कादरी, थोड़ा थोड़ा लिखता हूँ, लिखने में काफ़ी वक्त लगता है, तो सैयद मोहम्मद कादरी की जो फ़ारसी तोतीनामा है, फ़ारसी तोतीनामा, उसी का तर्जमा इन्होंने किया है तोता कहानी के नाम से, और ये मोहम्मद कादरी साहब की किताब है। हाँ, तोतीनामा सैयद मोहम्मद कादरी साहब की किताब है और इसी का तर्जमा इन्होंने किया है तोता कहानी, और हातिम ताई का तर्जमा आराइश महफिल के नाम से इन्होंने किया है। तो डी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है आज के क्लास का, सैयद हैदर बख्श हैदरी ने तर्जमा की ज़बान को खाली जगह कहा, उर्दू कहा, रेख्ता कहा, उर्दू मुअल्ला कहा, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। सैयद हैदर बख्श हैदरी ने तर्जमा की जो ज़बान है उसको रेख्ता कहा। क्या कहा? रेख्ता कहा। इस वजह से बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है 28 नंबर, लेकिन पीडीएफ थोड़ा सा लैगिंग कर रहा है, मालूम नहीं क्या प्रॉब्लम हो रहा है। हाँ, दास्तान मजहब इश्क के मुसन्निफ की निशानदेही कीजिए। निहाल चंद लाहौरी, महर चंद खत्री, अजमतुल्लाह नियाज देहलवी, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। दास्तान मजहब इश्क और एक कल पढ़ाया था जज्बे इश्क, दोनों पढ़ाया था। चलिए, यहाँ तो मजहब इश्क है, आप लोग कमेंट करके बताइए जज्बे इश्क किन की दास्तान है। मजहब इश्क जो है ये निहाल चंद लाहौरी साहब की है, तो 28 नंबर का ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। 29 नंबर सवाल है, मीर बहादुर अली हुसैनी के दास्तान की निशानदेही कीजिए। जज्बे इश्क, बुस्तान हिकमत, नसर बेनज़ीर, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। जज्बे इश्क आ ही गया, तो दोस्तों यहाँ पर है कि मीर बहादुर अली हुसैनी की दास्तान। जज्बे इश्क की अगर बात की जाए, कल भी बताया था, आपको आज भी बताता हूँ, सैयद हुसैन शाह हकीकत, सैयद हुसैन शाह हकीकत की दास्तान का नाम जज्बे इश्क है। और बुस्तान हिकमत जो आप देख रहे हैं, फ़कीर मोहम्मद गोया की दास्तान है। और मीर बहादुर अली हुसैनी की दास्तान का नाम नसरे बेनज़ीर है। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। कुछ साथियों ने बी दिया है, गलत आंसर है। कुछ साथियों ने बी दिया जो कि गलत आंसर है। आज के क्लास का हमारा आखिरी सवाल, रुकिएगा, भागिएगा मत, कुछ बातें हैं आपसे। आज के क्लास का आखिरी सवाल है 30 नंबर, दास्तान किस्सा रंगीन गुफ्तार के मुसन्निफ मोहम्मद बख्श महजूर, अज़मतुल्लाह नियाज देहलवी, निहाल चंद लाहौरी, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। मोहम्मद बख्श महजूर की जो दास्तान है, उस दास्तान का नाम है गुलशने नौबहार। क्या नाम है साथियों? गुलशने नौबहार। और निहाल चंद लाहौरी की जो दास्तान ऊपर गुजरी, मजहब इश्क। और दास्तान किस्सा रंगीन गुफ्तार के मुसन्निफ अब कौन हुए बताइए? अज़मतुल्लाह नियाज देहलवी। तो बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों, ये था उर्दू में दास्तान निगारी की रिवायत से मुतालिक सवाल और जवाब। उम्मीद कि आज का क्लास आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा, आप अपनी राय का इजहार, अपने तअस्सुरात कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। वीडियो सेव होने के बाद भी करें, मेहरबानी होगी। साथ ही साथ आप लोगों से हमारी एक गुजारिश है कि देखिए, मैं जब AR डिजिटल को बनाया था तो मैं अकेला ही था, लेकिन आप ही लोगों के सपोर्ट, आप ही लोगों के प्यार की वजह से AR डिजिटल अब यहाँ तक पहुँचा है। बस आपसे इतनी ही गुजारिश है कि अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिएगा, है ना, हमारी हौसला अफजाई होती है। साथ ही साथ शेयर भी कर दीजिएगा। उससे क्या होता है कि जितनी ज़्यादा तादाद होगी जी, उतना ही दोस्तों हमें जो है मोटिवेशन मिलेगा। हम जो है आपके लिए उम्दा से उम्दा क्लासेस लेकर आएंगे जी। ये इसमें हमारी कोई मेहनत नहीं, ये सब आपके सपोर्ट की वजह से AR डिजिटल आज इस मकाम पर खड़ा है। आपके प्यार की वजह से, आपकी मोहब्बत की वजह से यहाँ खड़ा है। दूसरा सवाल ये है, क्या बीच बीच में मैं शेयर पढ़ता हूँ, आप लोगों को बोरिंग फील होता है तो कमेंट करके बता दीजिए, अगली बार से कोई ऐसा शेयर नहीं आएगा। चलिए, कमेंट कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका सपोर्ट के लिए, प्यार के लिए, हौसला अफजाई के लिए।
اگر کچھ امپورٹنٹ جانکاری چاہیے تو 748 72 348 نمبر پہ واٹس اپ کیجیے گا. اس نمبر پہ کیجیے گا تو ہو سکے آپ کو جلدی جواب بھی مل جائے. بہت بہت شکریہ آپ سب کے پیار، سپورٹ، محبت اور نوازش کے لیے. ٹھیک ہے، انشاءاللہ جلد ملیں گے کسی اور کلاس کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا، تیاری جاری رکھیے گا. انشاءاللہ کامیابی آپ سب کا قدم چومے گی. مجھے